नाज़रीन, पीडीएम हुकूमत के जाने से पाकिस्तान की सियासत में ऐसी ऐसी तब्दीलियां आ रही हैं कि कठपुतलियों की डोरियां हिलाने वाले भी दंग रह गए। और शहबाज सरकार ने जाते जाते जो गलतियां की थी वो इनके लिए जहर कातिल बनती जा रही हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो खबरें शेयर की जाएंगी वो बड़ी ही अहम तरीन और पाकिस्तानी सियासत में टर्निंग पॉइंट की हैसियत रखती हैं। इतलात आई हैं कि निगरान सेटअप के हवाले से एक बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आया है जिसने एस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ पीडीएम को भी हलकान कर दिया। वो बड़ा ब्रेक थ्रू क्या है, आगे चल के इसी वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही अपडेट्स भी देते चलें कि इमरान खान के जेल में एक ऐसी डील तय पा गई है जिसमें इनकी अहलिया बुशरा बीबी ने अहम तरीन किरदार अदा किया है। जबकि कहा यह भी जा रहा है कि अब जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म आएगा वो इमरान खान की इन सारी मुश्किलात का अजाला करेगा जो पीडीएम के खुद साख्ता हैं। लेकिन यहाँ गौर तलब सवाल ये हैं कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन बनेगा, किस साबिक आर्मी चीफ को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाने का सोचा जा रहा है, इमरान खान की किस से डील हुई है, निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए क्या ताकतवर पीडीएम के नामों को मानेंगे। बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। बुशरा बीबी की पाकिस्तानी सियासत में दबंग एंट्री, बड़ी डील तय करवा दी। नाज़रीन, ये बात सबको पता है कि इमरान खान का पाकिस्तानी सियासत में होना न सिर्फ आवाम के लिए जरूरी है बल्कि ताकतवरों को भी खान साहब जैसे सियासतदानों के बिना गुजारा नहीं। इसके अलावा जो इतलात मौसूल हुई हैं वो भी बड़ी दिलचस्प हैं। इन इतलात को अगर सियासी मैदान में एक शानदार टर्निंग पॉइंट कहा जाए तो बेजा ना होगा। खबरें ज़ेरी गर्दिश हैं कि साबिक आर्मी चीफ राहील शरीफ को निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए फाइनल कर लिया गया, इसलिए अभी तक पीडीएम के दिए गए किसी भी नाम को नहीं माना गया। जबकि अपडेट्स ये भी हैं कि इमरान खान ने अटक जेल में बुशरा बीबी से मुलाकात की है और इस मुलाकात में जो डील की बातें हुई हैं इसने पीडीएम के होश ही ठिकाने लगा दिए। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि वो डील है क्या और इसका खान साहब को क्या फायदा होने वाला है। बुशरा बीबी ने किसके इशारे पर खान साहब से मुलाकात की, क्या निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए राहील शरीफ का नाम फाइनल हो गया, क्या पीडीएम इस नाम को मानेगी। सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये पॉइंट्स भी डिस्कस होंगे कि खान साहब आखिरकार मान गए, बुशरा बीबी ने बड़ी डील करवा दी, निगरान वज़ीर-ए-आज़म राहील शरीफ ही होंगे, खान की रिहाई का परवाना भी जारी, मफाहमती पैगाम खान साहब को पहुंच गया, कप्तान का भी दो टोक मौक़िफ़, बड़ों से बड़ा मुतालबा कर दिया। नाज़रीन, जिन बड़ों ने इस टोले को मुल्क पर मुसल्लत किया था अपना काम पूरा होने के बाद इम्पोर्टर सरकार को 9-2-11 करने का फैसला कर लिया है, क्या राहील शरीफ ही निगरान वज़ीर-ए-आज़म होंगे? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि अटक जेल में कैद चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से इनकी अहलिया बुशरा बीबी ने मुलाकात की। इमरान खान की अहलिया शोहर से मुलाकात के बाद जेल से रवाना हो गई और मीडिया से गुफ्तगू भी ना की। बुशरा बीबी के साथ आई लीगल टीम की साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात न हो सकी। बुशरा बीबी को नाके पर रोके जाने के बाद अटक जेल जाने की इजाज़त दी गई। अटक जेल इंतजामिया ने बुशरा बीबी को इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त दी। पीटीआई वकला शेर अफजल मुरव्वत, नईम पंजोता और अली एजाज भुट्टर को मुलाकात की इजाज़त नहीं मिल सकी थी। तबलजी अटक जेल में कैद साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ही मुलाकात के लिए वकला के साथ अटक जेल पहुंची तो इन्हें नाके पर रोका गया था। बुशरा बीबी समेत तमाम वकला जेल के नाके पर खड़े रहे। जेल के बाहर पुलिस और एलीट फोर्स के दस्ते तैनात थे। पुलिस ने सहाफ़ियों को कवरेज से भी रोक दिया। ज़राए ने बताया कि अटक जेल के बाहर कवरेज के लिए मौजूद सहाफ़ियों से मोबाइल फ़ोन भी छीने गए। अदालत ने इमरान खान से वकला और अहलिया को मुलाकात की इजाज़त दी थी। इमरान खान के वकील नईम हैदर पंजोता का कहना था कि लीगल टीम की तरफ से किसी ने कोई मुज़ाहमत न की, सिर्फ हाई कोर्ट के ऑर्डर दिखाए और गुजारिश की कि इमरान खान से मिलने की इजाज़त दी जाए। नाज़रीन, शहबाज सरकार के जाने के बाद मुल्क में अब निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए हाथ पांव मारे जा रहे हैं। शहबाज शरीफ चाहते हैं कि इनका मनपसंद निगरान वज़ीर-ए-आज़म हो, ताकतवर कुछ और चाहते हैं, लेकिन अब हमें जो इतलात मौसूल हुई हैं वो इसके बरक्स हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुतादिद सीनियर सहाफ़ियों ने इंकशाफ किया है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म के उम्मीदवारों के फहरिस्त में साबिक आर्मी चीफ राहील शरीफ का नाम भी शामिल है। यह भी कहा जा रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट की जानब से अगर कोई नाम तजवीज़ किया गया तो दोनों अफराद इसकी हिमायत करेंगे। दूसरी जानब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अपोजिशन लीडर राजा रियाज की मुलाकात हुई है। मुलाकात में निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए नामों पर मुशावरत की गई। अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए सादक संजरानी का नाम वज़ीर-ए-आज़म को दिया। सादक संजरानी के नाम पर इत्तेफाक राय होने का इम्कान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए साबिक सेक्रेटरी खारजा जलील अब्बास जिलानी और साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी का नाम दिया। ज़राए का बताना है कि पीपल्स पार्टी ने साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी का नाम भी दिया। इससे कबल निगरान वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के लिए कई नाम सामने आए, जिनमें न सिर्फ साबिक ब्यूरोक्रेट और माहिर मुइशत थे
بلکہ سیاستدان بھی شامل تھے۔ جلیل عباس جیلانی سے قبل حفیظ شیخ کا نام نگراں وزیر اعظم کے عہدے کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا تھا۔ سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ بھی نگراں وزیر اعظم بننے کے دور میں شامل تھے۔ بیرون ملک مقیم ڈاکٹر حفیظ شیخ پاکستان پہنچے۔ سابق وزیر خزانہ تقریباً اپنے جیسے ان کا نام فائنل ہوا یا ان کا نام زیر غور رہا تو وہ فوراً ہی پاکستان پہنچ گئے۔ انہوں نے پاکستان پہنچنے کے بعد ملاقاتوں کا بھی سلسلہ آغاز کیا۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی اسمبلی کے الوداعی اجلاس سے خطاب کرتے کہا تھا کہ 16 ماہ کسی سیاسی مخالف کو جیل بھجوانا تو دور ناجائز تنگ بھی نہیں کیا۔ موجودہ حکومت میں کسی کے خلاف نیب کیسز نہیں بنائے۔ میری زندگی کا سب سے زیادہ مشکل امتحان یہ 16 ماہ تھے۔ میں نے اتنا بڑا امتحان 38 سالہ سیاسی سفر میں نہیں دیکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کا دور ظلم اور زیادتی کا فاشسٹ دور تھا۔ ناظرین، دوسری جانب 13 جماعتوں کی اتحادی حکومت کے 16 ماہ میں مہنگائی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ 16 ماہ کے دوران مہنگائی کا 76 سالہ ریکارڈ ٹوٹا۔ ڈالر 105 روپے، پیٹرول 123 روپے مہنگے ہوئے۔ اس دور میں ہر چیز مہنگی ہوئی، جبکہ میڈیا رپورٹس کے مطابق اتحادی حکومت کے 16 ماہ میں کھانے پینے کی اشیاء 200% مہنگی ہوئی۔ بجلی کے ایک یونٹ کی قیمت 50 روپے سے بھی زائد ہو گئی۔ 16 ماہ کے دوران بجلی کے نرخوں میں 32 روپے 21 پیسے فی یونٹ کا اضافہ کیا گیا اور بجلی صارفین پر مجموعی طور پر 3000 ارب روپے سے زائد کا بوجھ ڈالا گیا۔ اتحادی جماعتوں کے صرف 16 ماہ کے دورہ اقتدار میں پیٹرول کی قیمت 45% اضافے کے بعد 272 روپے 95 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت 47% بڑھ کر 273 روپے 40 پیسے پر پہنچ گئی۔ گیس کی قیمتوں میں بھی 148% اضافہ کیا گیا۔ 16 ماہ کے دوران ادویات کی قیمتوں میں بھی متعدد مرتبہ اضافہ کیا گیا، جبکہ ادویات کی قلت کا بحران بھی پیدا ہوا۔ مہنگائی 13.4% سے بڑھ کر 29% ہو گئی، جبکہ مہنگائی کے ماہانہ شرح ہوشربہ 38% تک بھی پہنچی۔ ڈالر 182 روپے سے بڑھ کر 289 روپے تک جا پہنچا۔ حکومت کی معاشی ٹیم سرمایہ کاری، ایکسپورٹس اور ترسیلات زر بڑھانے میں بھی ناکام رہی۔ 13 جماعتوں کی اتحادی حکومت میں گزشتہ مالی سال کے دوران ترسیلات زر اور ایکسپورٹس کی مد میں پاکستان کو 8 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا۔ سابق وزیر خزانہ تقریباً اپنے جیسے ان کا نام فائنل ہوا یا ان کا نام زیر غور رہا تو وہ فوراً ہی پاکستان پہنچ گئے۔ انہوں نے پاکستان پہنچنے کے بعد ملاقاتوں کا بھی سلسلہ آغاز کیا۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی اسمبلی کے الوداعی اجلاس سے خطاب کرتے کہا تھا کہ 16 ماہ کسی سیاسی مخالف کو جیل بھجوانا تو دور ناجائز تنگ بھی نہیں کیا۔ موجودہ حکومت میں کسی کے خلاف نیب کیسز نہیں بنائے۔ میری زندگی کا سب سے زیادہ مشکل امتحان یہ 16 ماہ تھے۔ میں نے اتنا بڑا امتحان 38 سالہ سیاسی سفر میں نہیں دیکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کا دور ظلم اور زیادتی کا فاشسٹ دور تھا۔ ناظرین، دوسری جانب 13 جماعتوں کی اتحادی حکومت کے 16 ماہ میں مہنگائی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ 16 ماہ کے دوران مہنگائی کا 76 سالہ ریکارڈ ٹوٹا۔ ڈالر 105 روپے، پیٹرول 123 روپے مہنگے ہوئے۔ اس دور میں ہر چیز مہنگی ہوئی، جبکہ میڈیا رپورٹس کے مطابق اتحادی حکومت کے 16 ماہ میں کھانے پینے کی اشیاء 200% مہنگی ہوئی۔ بجلی کے ایک یونٹ کی قیمت 50 روپے سے بھی زائد ہو گئی۔ 16 ماہ کے دوران بجلی کے نرخوں میں 32 روپے 21 پیسے فی یونٹ کا اضافہ کیا گیا اور بجلی صارفین پر مجموعی طور پر 3000 ارب روپے سے زائد کا بوجھ ڈالا گیا۔ اتحادی جماعتوں کے صرف 16 ماہ کے دورہ اقتدار میں پیٹرول کی قیمت 45% اضافے کے بعد 272 روپے 95 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت 47% بڑھ کر 273 روپے 40 پیسے پر پہنچ گئی۔ گیس کی قیمتوں میں بھی 148% اضافہ کیا گیا۔ 16 ماہ کے دوران ادویات کی قیمتوں میں بھی متعدد مرتبہ اضافہ کیا گیا، جبکہ ادویات کی قلت کا بحران بھی پیدا ہوا۔ مہنگائی 13.4% سے بڑھ کر 29% ہو گئی، جبکہ مہنگائی کے ماہانہ شرح ہوشربہ 38% تک بھی پہنچی۔ ڈالر 182 روپے سے بڑھ کر 289 روپے تک جا پہنچا۔ حکومت کی معاشی ٹیم سرمایہ کاری، ایکسپورٹس اور ترسیلات زر بڑھانے میں بھی ناکام رہی۔ 13 جماعتوں کی اتحادی حکومت میں گزشتہ مالی سال کے دوران ترسیلات زر اور ایکسپورٹس کی مد میں پاکستان کو 8 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا۔